बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं आदाब ज़िंदगी ऑडियो बुक सीरीज़ बाब अव्वल सलीक़ा व तहज़ीब के सबक नंबर 8 रंजो गम के आदाब। नंबर 1, मसाइब को सब्र सुकून के साथ बर्दाश्त कीजिए, कभी हिम्मत ना हारिए और रंजो गम को कभी हद एतदाल से न बढ़ने दीजिए। दुनिया की जिंदगी में कोई भी इंसान रंजो गम, मुसीबत और तकलीफ, आफत और नाकामी और नुकसान से बेखौफ और मामून नहीं रह सकता। अलबत्ता मोमिन और काफिर के किरदार में ये फर्क जरूर होता है कि काफिर रंजो गम के हुजूम में परेशान होकर होशो हवास खो बैठता है, मायूसी का शिकार होकर हाथ पैर छोड़ देता है और बाज़ औक़ात गम की ताब न लाकर खुदकुशी कर लेता है। और मोमिन बड़े से बड़े हादसे पर भी सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ता और सब्र सबात का पैकर बनकर चट्टान की तरह जमा रहता है। वो यूं सोचता है कि ये जो कुछ हुआ तकदीर इलाही के मुताबिक हुआ, खुदा का कोई हुक्म हिकमत और मसलहत से खाली नहीं, और ये सोच कर के खुदा जो कुछ करता है अपने बंदे की बेहतरी के लिए करता है, यकीनन इसमें खैर का पहलू होगा। मोमिन को ऐसा रूहानी सुकून और इत्मीनान हासिल होता है कि गम की चोट में लज्जत आने लगती है और तकदीर का यकीदा हर मुश्किल को आसान बना देता है। खुदा का इरशाद है, मा अस्वाब मिन मुसीबतिन फिल अर्दि वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिम मिन क़ब्लि अन नब्रअहा इन्न ज़ालिका अला अल्लाहि यसीर लिकै ला तअसौ अला मा फातकुम। सूरतुल हदीद आयत 22-23। जो मसाइब भी रोए जमीन में आते हैं और जो आफतें भी तुम पर आती हैं, वो सब इससे पहले कि हम इन्हें वजूद में लाए एक किताब में लिखी हुई महफूज और तयशुदा हैं। इसमें कोई शक नहीं कि ये बात खुदा के लिए आसान है ताकि तुम अपनी नाकामी पर गम न करते रहो। यानी तकदीर पर ईमान लाने का एक फायदा यह है कि मोमिन बड़े से बड़े सानिहे को भी क़ज़ा व क़दर का फैसला समझकर अपने गम का इलाज पा लेता है और परेशान नहीं होता। वो हर मामले की निस्बत अपने मेहरबान खुदा की तरफ करके खैर के पहलू पर निगाह जमा लेता है और सब्र शुक्र करके हर शर में से अपने लिए खैर निकालने की कोशिश करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मोमिन का मामला भी खूब ही है, वो जिस हाल में भी होता है खैर ही समेटता है। अगर वो दुख, बीमारी और तंगदस्ती से दो चार होता है तो सुकून के साथ बर्दाश्त करता है और ये आजमाइश उसके हक में खैर साबित होती है। और अगर उसको खुशी और खुशहाली नसीब होती है तो शुक्र करता है और ये खुशहाली उसके लिए खैर का सबब बनती है। मुस्लिम शरीफ। नंबर 2, जब रंजो गम की कोई खबर सुने या कोई नुकसान हो जाए या कोई दुख और तकलीफ पहुंचे या किसी नागेहानी मुसीबत में खुदा न खास्ता गिरफ्तार हो जाए तो फौरन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़िए। तर्जुमा, हम खुदा ही के हैं और उसी की तरफ लौट कर जाने वाले हैं। मतलब यह है कि हमारे पास जो कुछ भी है सब खुदा ही का है, उसी ने दिया है और वही लेने वाला है। हम भी उसी के हैं और उसी की तरफ लौट कर जाएंगे। हम हर हाल में खुदा की रजा पर राजी हैं। उसका हर काम मसलहत, हिकमत और इंसाफ पर मबनी है। वो जो कुछ करता है किसी बड़े खैर के पेश नजर करता है। वफादार गुलाम का काम यह है कि किसी वक्त भी उसके माथे पर शिकन न आए। खुदा का इरशाद है, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिन रब्बिहिम व रहमतुन व उलाइका हुमुल मुहतदून। सूरतुल बकरा आयत नंबर 155 ता 157। तर्जुमा, और हम जरूर तुम्हें खौफ व खतर, भूख, जानो माल के नुकसान और आमदनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। और खुशखबरी उन लोगों को दे दीजिए जो मुसीबत पड़ने पर सब्र करते हैं और कहते हैं, हम खुदा ही के हैं और खुदा ही की तरफ हमें पलट कर जाना है। उन पर उनके रब की तरफ से बड़ी इनायत होगी और उसकी रहमत होगी और ऐसे ही लोग राह हिदायत पर हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जब कोई बंदा मुसीबत पड़ने पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ता है तो खुदा उसकी मुसीबत को दूर फरमा देता है, उसको अच्छे अंजाम से नवाजता है और उसको उसकी पसंदीदा चीज उसके सिले में अता फरमाता है। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चिराग बुझ गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। किसी ने कहा, या रसूल अल्लाह, क्या चिराग का बुझना भी कोई मुसीबत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जी हाँ, जिस बात से भी मोमिन को दुख पहुंचे वो मुसीबत है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिस मुसलमान को भी कोई कल्बी अजियत, जिस्मानी तकलीफ और बीमारी, कोई रंजो गम और दुख पहुंचता है, यहाँ तक कि अगर उसे कांटा भी चुभ जाता है और वो उस पर सब्र करता है
तो खुदा उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है। बुखारी मुस्लिम। हजरत अनस फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जितनी सख्त आजमाइश और मुसीबत होती है उतना ही बड़ा उसका सिला होता है, और खुदा जब किसी गिरोह से मोहब्बत करता है तो उनको मजीद निखारने और कुंदन बनाने के लिए आजमाइश में मुब्तला कर देता है। बस जो लोग खुदा की रजा पर राजी रहें, खुदा भी उनसे राजी होता है, और जो उस आजमाइश में खुदा से नाराज हो, खुदा भी उनसे नाराज हो जाता है। तिरमिजी शरीफ। हजरत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी बंदे का कोई बच्चा मरता है तो खुदा अपने फरिश्तों से पूछता है, क्या तुमने मेरे बंदे के बच्चे की जान कब्ज़ कर ली? वो कहते हैं हाँ। फिर वो उनसे पूछता है, तुमने उसके जिगर के टुकड़े की जान निकाल ली? वो कहते हैं हाँ। फिर वो उनसे पूछता है, तो मेरे बंदे ने क्या कहा? वो कहते हैं, इस मुसीबत में उसने तेरी हम्द की और इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ा। तो खुदा उनसे फरमाता है, मेरे इस बंदे के लिए जन्नत में एक घर तामीर करो और उसका नाम बैतुल हम्द यानी शुक्र का घर रखो। तिरमिजी शरीफ। नंबर 3, किसी तकलीफ और हादिसे पर इजहार गम एक फितरी अम्र है। अलबत्ता इस बात का पूरा ख्याल रखिए कि गम और अंदोह की इंतहाई शिद्दत में भी जबान से कोई नाहक बात न निकले और सब्र और शुक्र का दामन हाथ से न छूटने पाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हजरत इब्राहिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में थे और जानकनी का आलम था। ये दिक्कत अंगेज मंजर देखकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू टपकने लगे और फरमाया, ऐ इब्राहिम, हम तेरी जुदाई से मगमूम है, मगर जबान से वही निकलेगा जो परवरदिगार की मर्जी के मुताबिक होगा। मुस्लिम शरीफ। नंबर 4, गम की शिद्दत में भी कोई ऐसी हरकत न कीजिए जिससे नाशुक्री और शिकायत की बू आए और जो शरीयत के खिलाफ हो। धाड़े मार मार कर रोना, गिरेबान फाड़ना, गालों पर तमाचे मारना, चीखना, चिल्लाना और मातम में सर सीना पीटना मोमिन के लिए किसी तरह जायज नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जो शख्स गिरेबान फाड़ता, गालों पर तमाचे मारता और जाहिलियत की तरह चीखता और चिल्लाता और बैन करता है, वो मेरी उम्मत में नहीं। तिरमिज़ी शरीफ। हजरत जाफर तैयार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब शहीद हुए और उनकी शहादत की खबर उनके घर पहुंची तो उनके घर की औरतें चीखने चिल्लाने लगी और मातम करने लगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहला भेजा कि मातम न किया जाए, मगर वो बाज न आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा मना फरमाया। फिर भी वो न मानी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि उनके मुंह में खाक भर दो। बुखारी शरीफ। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे में शरीक थे। एक औरत अंगीठी लिए हुए आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इतनी सख्ती से डांटा कि उसी वक्त भाग गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जनाजे के पीछे कोई आग और राग न ले जाए। अरब में यह रस्म थी कि लोग जनाजे के पीछे चलते तो इजहार गम में अपनी चादर फेंक देते, सिर्फ कुर्ता पहने रहते थे। एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस हाल में देखा तो फरमाया, जाहिलियत की रस्म इख्तियार कर रहे हो। मेरे जी में आया कि तुम्हारे हक में ऐसी बद्दुआ करूं कि तुम्हारी सूरतें ही मस्ख हो जाए। लोगों ने उसी वक्त अपनी अपनी चादरें ओढ़ ली और फिर कभी ऐसा न किया। इब्ने माजा। नंबर 5, बीमारी को बुरा भला न कहिए और न हरफ शिकायत जबान पर लाइए, बल्कि निहायत सब्र ज़ब्त से काम लीजिए और अजर आखिरत की तमन्ना कीजिए। बीमारी झेलने और अजियतें बर्दाश्त करने से मोमिन के गुनाह धुलते हैं और उसका तस्किया होता है, आखिरत में अजर अजीम मिलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मोमिन को जिस्मानी अजियत या बीमारी या किसी और वजह से जो भी दुख पहुंचता है, खुदा ताला उसके सबब से उसके गुनाहों को इस तरह झाड़ देता है जैसे दरख्त अपने पत्तों को झाड़ देता है। बुखारी मुस्लिम। एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खातून को कांपते देखकर पूछा, ए उम्मे साइब, क्या बात है, तुम क्यों कांप रही हो? कहने लगी, मुझे बुखार ने घेर रखा है, उसको खुदा समझे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत फरमाई कि नहीं, बुखार को बुरा मत कहो, इसलिए कि बुखार इस तरह औलाद आदम को गुनाहों से पाक कर देता है जिस तरह आग लोहे के मैल को दूर करके साफ करती है। मुस्लिम शरीफ। हजरत अता बिन रिबाह रहमतुल्लाह अलैह अपना एक किस्सा बयान करते हैं कि एक बार काबा के पास हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मुझसे मिले। मुझसे बोले, तुम्हें एक जन्नती खातून दिखाऊं? मैंने कहा, जरूर दिखाइए। कहा, देखो ये जो काली कलोटी औरत है, ये एक बार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई
اور بولی یا رسول اللہ مجھے مرگی کا ایسا دورہ پڑتا ہے کہ تن بدن کا ہوش نہیں رہتا اور میں اس حالت میں بالکل ننگی ہو جاتی ہوں، یا رسول اللہ میرے لیے خدا سے دعا کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم اس تکلیف کو صبر کے ساتھ برداشت کرتی رہو تو خدا تمہیں جنت سے نوازے گا، اور اگر چاہو تو میں دعا کر دوں کہ خدا تمہیں اچھا کر دے۔ یہ سن کر وہ خاتون بولی یا رسول اللہ میں اس تکلیف کو تو صبر کے ساتھ برداشت کرتی رہوں گی، البتہ یہ دعا فرما دیجئے کہ میں اس حالت میں ننگی نہ ہو جایا کروں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی۔ حضرت عطا کہتے ہیں کہ میں نے اس دراز قد خاتون ام رفس کو کعبے کی سیڑھیوں پر دیکھا۔ نمبر 6، کسی کی موت پر 3 دن سے زیادہ غم نہ منائیے۔ عزیزوں کی موت پر غمزدہ ہونا اور آنسو بہانا ایک فطری امر ہے، لیکن اس کی مدت زیادہ سے زیادہ 3 دن ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی مومن کے لیے یہ جائز نہیں کہ 3 دن سے زیادہ کسی کا سوگ منائے، البتہ بیوہ کے سوگ کی مدت 4 مہینے 10 دن ہے۔ اس مدت میں نہ وہ کوئی رنگین کپڑا پہنے، نہ خوشبو لگائے اور نہ کوئی اور بناؤ سنگھار کرے۔ ترمذی۔ حضرت زینب بنت جہش کے بھائی کا انتقال ہوا تو 4تھے روز تعزیت کے لیے خواتین پہنچی۔ انہوں نے سب کے سامنے خوشبو لگائی اور فرمایا مجھے اس وقت خوشبو لگانے کی کوئی حاجت نہیں تھی، میں نے یہ خوشبو محض اس لیے لگائی کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے کہ کسی مسلمان خاتون کو شوہر کے سوا کسی عزیز کے لیے 3 دن سے زیادہ سوگ منانا جائز نہیں۔ نمبر 7، رنج و غم اور مصیبت میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ احد سے واپس تشریف لائے تو خواتین اپنے اپنے عزیزوں اور رشتہ داروں کا حال معلوم کرنے کے لیے حاضر ہوئی۔ جب حضرت حمنہ بنت جہش نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو صبر کی تلقین فرمائی اور کہا اپنے بھائی عبداللہ پر صبر کرو۔ انہوں نے ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور دعائے مغفرت کی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے ماموں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ پر صبر کرو۔ انہوں نے پھر ان للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور دعائے مغفرت کی۔ حضرت ابو طلحہ کا لڑکا بیمار تھا، وہ بچے کو اسی حال میں چھوڑ کر اپنے کام پر چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد بچے کا انتقال ہو گیا۔ بیگم ابو طلحہ نے لوگوں سے کہہ دیا کہ ابو طلحہ کو اطلاع نہ ہونے پائے۔ وہ شام کو اپنے کام سے واپس گھر آئے تو بیوی سے پوچھا بچے کا کیا حال ہے؟ بولی پہلے سے زیادہ سکون میں ہے۔ یہ کہہ کر ابو طلحہ کے لیے کھانا لائی۔ انہوں نے اطمینان سے کھانا کھایا اور لیٹ گئے۔ صبح ہوئی تو نیک بیوی نے حکیمانہ انداز میں پوچھا اگر کوئی کسی کو عاریتاً کوئی چیز دے دے اور پھر واپس مانگے تو کیا اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اس چیز کو روک لے؟ ابو طلحہ نے کہا بھلا یہ حق کیسے حاصل ہو جائے گا؟ تو صابرہ بیوی نے کہا اپنے بیٹے پر بھی صبر کیجیے۔ مسلم شریف۔ نمبر 8، راہ حق میں آنے والی مصیبتوں کا خندہ پیشانی سے استقبال کیجیے اور اس راہ میں جو دکھ پہنچے ان پر رنجیدہ ہونے کے بجائے مسرت محسوس کرتے ہوئے خدا کا شکر ادا کیجیے کہ اس نے اپنی راہ میں قربانی قبول فرمائی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کی والدہ محترمہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا سخت بیمار پڑی۔ حضرت ان کی عیادت کے لیے آئے۔ ماں نے ان سے کہا بیٹے دل میں یہ آرزو ہے کہ 2 باتوں میں سے ایک جب تک نہ دیکھ لوں خدا مجھے زندہ رکھے، یا تو میدان جنگ میں شہید ہو جائے اور میں تیری شہادت کی خبر سن کر صبر کی سعادت حاصل کروں، یا تو فتح پائے اور میں تجھے فاتح دیکھ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کروں۔ خدا کا کرنا کہ حضرت عبداللہ بن زبیر نے ان کی زندگی ہی میں جام شہادت نوش فرمایا۔ شہادت کے بعد حجاج نے ان کو سولی پر لٹکا دیا۔ حضرت اسماء کافی ضعیف ہو چکی تھی، لیکن انتہائی کمزوری کے باوجود بھی وہ یہ رقت انگیز منظر دیکھنے کے لیے تشریف لائی اور اپنے جگر گوشے کی لاش کو دیکھ کر رونے پیٹنے کے بجائے حجاج سے خطاب کرتے ہوئے بولی اس سوار کے لیے ابھی وقت نہیں آیا کہ گھوڑے کی پیٹھ سے نیچے اترے۔ نمبر 9، دکھ درد میں ایک دوسرے کا ساتھ دیجیے۔ دوستوں کے رنج و غم میں شرکت کیجیے، ان کا غم غلط کرنے میں ہر طرح کا تعاون کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے سارے مسلمان مل کر ایک آدمی کے جسم کی طرح ہے کہ اگر اس کی آنکھ بھی دکھے تو سارا بدن دکھ محسوس کرتا ہے
اور سر میں درد ہو تو سارا جسم تکلیف میں ہوتا ہے۔ مسلم شریف۔ حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب شہید ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جعفر کے گھر کھانا بھجوا دو، اس لیے کہ آج وفور غم میں ان کے گھر والے کھانا نہ پکا سکیں گے۔ ابو داؤد۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی ایسی عورت کی تعزیت کی جس کا بچہ مر گیا ہو تو اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا اور جنت کی چادر اڑائی جائے گی۔ ترمذی شریف۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جس شخص نے کسی مصیبت زدہ کی تعزیت کی تو اس کو بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا خود مصیبت زدہ کو ملے گا۔ ترمذی۔ اسی سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بھی تاکید فرمائی کہ جنازے میں شرکت کی جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص جنازے میں شریک ہوا اور جنازے کی نماز پڑھی تو اس کو 1 قیرات بھر ثواب ملے گا، اور جو نماز جنازہ کے بعد دفن میں بھی شریک ہوا تو اس کو 2 قیرات ملے گے۔ کسی نے پوچھا 2 قیرات کتنے بڑے ہوگے؟ فرمایا 2 پہاڑوں کے برابر۔ بخاری شریف۔ نمبر 10، مصائب کے نزول اور غم کے ہجوم میں خدا کی طرف رجوع کیجیے اور نماز پڑھ کر نہایت عاجزی کے ساتھ خدا سے دعا کیجیے۔ قرآن میں ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، سورۃ البقرہ آیت 153۔ ترجمہ: مومنوں، مصائب اور آزمائش میں صبر اور نماز سے مدد لو۔ غم کی کیفیت میں آنکھوں سے آنسو بہنا، رنجیدہ ہونا فطری بات ہے، البتہ دھاڑے مار مار کر زو زو سے رونے سے پرہیز کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم روتے تو رونے میں آواز نہ ہوتی، ٹھنڈا سانس لیتے، آنکھوں سے آنسو رواں ہوتے اور سینے سے ایسی آواز آتی جیسے کوئی ہانڈی ابل رہی ہو یا چکی چل رہی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے غم اور رونے کی کیفیت ان الفاظ میں بیان فرمائی ہے۔ آنکھ آنسو بہاتی ہے، دل غمگین ہوتا ہے اور ہم زبان سے وہی کلمہ نکالتے ہیں جس سے ہمارا رب خوش ہوتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب فکر مند ہوتے تو آسمان کی طرف سر اٹھا کر فرماتے سبحان اللہ العظیم، پاک و برتر ہے عظمت والا خدا، اور جب زیادہ گریہ وزاری اور دعا کا انہماک بڑھ جاتا تو فرماتے یا حیو یا قیوم۔ ترمذی شریف۔ نمبر 11، رنج و غم کی شدت، مصائب کے نزول اور پریشانی و اضطراب میں یہ دعا پڑھیے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذنون یعنی مچھلی والے حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں اپنے پروردگار سے جو دعا کی تھی وہ یہ تھی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ترجمہ: تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، تو بے عیب و پاک ہے، میں ہی اپنے اوپر ظلم ڈھانے والا ہوں۔ پس جو مسلمان بھی اپنی کسی تکلیف یا تنگی میں خدا سے یہ دعا مانگتا ہے خدا اسے ضرور قبولیت بخشتا ہے۔ حضرت ابن عباس کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی رنج و غم میں مبتلا ہوتے تو یہ دعا کرتے لا الہ الا اللہ رب العرش العظیم، لا الہ الا اللہ رب السماوات و رب الارض رب العرش الکریم۔ بخاری مسلم۔ ترجمہ: خدا کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ خدا کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، وہ آسمان و زمین کا مالک ہے، عرش بزرگ کا مالک ہے۔ حضرت ابو موسیٰ کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوة الا باللہ ولا ملجأ من اللہ الا الیہ۔ ترجمہ: گناہ سے باز رہنے کی قوت اور عمل صالح کی توفیق بخشنے کی طاقت صرف خدا ہی دینے والا ہے، اور اس کے عذاب سے بچنے کے لیے کوئی پناہ گاہ نہیں سوائے اس کی ذات کے، یعنی اس کے عذاب سے وہی بچ سکتا ہے جو اس کے دامن رحمت میں پناہ ڈھونڈا ہے۔ یہ کلمہ 99 بیماریوں کی دوا ہے۔ سب سے کم بات یہ ہے کہ اس کا پڑھنے والا رنج و غم سے محفوظ رہتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس بندے کو بھی کوئی دکھ یا تکلیف پہنچے اور وہ یہ دعا مانگے خدا تعالیٰ اس کے رنج و غم کو ضرور خوشی اور مسرت میں تبدیل فرما دے گا۔ اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک
नासियती बियदिका माजिन फी हुक्मुका अदलुन फी क़ज़ाउका अस्अलुका बिकुल्लि इस्मिन हुवा लका सम्मैता बिही नफ्सका औ अंज़लतहु फी किताबिका औ अल्लमतहु अहदम मिन खल्क़िका अव इस्तअसरता बिही फी इल्मिल ग़ैबि इंदका अन तजअलल क़ुरआनल अज़ीम रबीअ क़ल्बी व नूर बसरी व जलाअ हुज़्नी व ज़हाब हम्मी। अहमद इब्न हब्बान हाकिम बहवाला हिस्न हसीन। तर्जुमा, खुदाया मैं तेरा बंदा हूँ, मेरा बाप तेरा बंदा है, मेरी माँ तेरी बंदी है, मेरी चोटी तेरे ही कब्ज़े कुदरत में है, यानी मैं हमतन तेरे बस में हूँ। तेरा ही हुक्म मेरे मामले में नाफिज है, मेरे बारे में तेरा हर हुक्म सरासर इंसाफ है। मैं तेरे उस नाम का वास्ता देकर जिससे तूने अपनी ज़ात को मौसूम किया या अपनी किताब में नाजिल फरमाया या अपनी मखलूक में से किसी को सिखाया या अपने पास खजाना गैब ही में उसको मस्तूर रहने दिया, तुझसे दरख्वास्त करता हूँ कि कुरान अजीम को मेरे दिल की बहार, मेरी आंखों का नूर, मेरे गम का इलाज और मेरी तशवीश का मदावा बनाए। नंबर 12, अगर कभी खुदा नखास्ता मसाइब व आलाम इसी तरह घेर ले के ज़िंदगी दुश्वार हो जाए और रंजो गम ऐसी हैबतनाक शक्ल इख्तियार कर ले कि आपको ज़िंदगी वबाल मालूम होने लगे, तब भी कभी मौत की तमन्ना न कीजिए और न कभी अपने हाथों अपने को हलाक करने की शर्मनाक हरकत का तसव्वुर कीजिए। ये बुज़दिली भी है और बदतरीन किस्म की खयानत और मासियत भी। ऐसे इस्तराब और बेचैनी में बराबर खुदा से ये दुआ करते रहिए, अल्लाहुम्मा अहयिनी मा कानतिल हयातु खैरन ली व तवफ़्फ़िनी इज़ा कानतिल वफ़ातु खैरन ली। तर्जुमा, खुदाया जब तक मेरे हक़ में ज़िंदा रहना बेहतर हो मुझे ज़िंदा रख, और जब मेरे हक़ में मौत ही बेहतर हो तो मुझे मौत दे दे। नंबर 13, जब किसी को किसी मुसीबत में मुब्तला देखे तो ये दुआ पढ़िए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने भी किसी को किसी मुसीबत में मुब्तला देख कर ये दुआ मांगी, इंशाअल्लाह वो उस मुसीबत से महफूज रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा इब्तलाकल्लाहु बिही व फ़ज़्ज़लनी अला कसीरिम मिम्मन ख़लक़ तफ़ज़ीला। तिर्मिज़ी शरीफ। तर्जुमा, खुदा का शुक्र है जिसने मुझे इस मुसीबत से बचाए रखा जिसमें तुम मुब्तला हो और अपनी बहुत सी मखलूक़ात पर मुझे फजीलत बख्शी। किताब आदाब ज़िंदगी ऑडियो बुक सीरीज़ बाब अव्वल से लिक़ा तहज़ीब के सबक नंबर 8 रंजो गम के आदाब की वीडियो मुकम्मल हुई। अगली वीडियो खौफ व हिरास के आदाब पर अपलोड की जाएगी इसी यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल के बटन को दबा दीजिए ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन।